अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको सेहत और सलामती अता फरमाए, आमीन। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में फरमाते हैं, बेशक अल्लाह की मसाजिद को वही लोग आबाद करते हैं जो अल्लाह और क़यामत के दिन पर ईमान रखते हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब हिजरत करके मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले मस्जिद तमीर फरमाई और उस मस्जिद का नाम कुबा रखा। ये इस्लाम की पहली मस्जिद थी। अगर हमें किसी शख्स से मोहब्बत होती है ना, तो हमें उसके घर से भी मोहब्बत होती है, उसकी हर चीज़ से मोहब्बत होती है। ऐसा ही है ना? तो हमें अगर अल्लाह से मोहब्बत है तो उसके घर से भी मोहब्बत होनी चाहिए। हमें हजूर अलैहिस्सलाम से मोहब्बत है तो हजूर अलैहिस्सलाम की जो अदाएँ हैं, आप अलैहिस्सलाम की जो सुन्नतें हैं, उनसे भी मोहब्बत होनी चाहिए। जी हाँ, दुनिया की मोहब्बत की एक मिसाल मैं आपके सामने पेश करती हूँ। किसी ने मजनू को देखा कि वो कुत्ते के पाँव चूम रहा था, तो किसी पूछने वाले ने कहा कि ये क्या कर रहे हो? तो उसका जवाब सुनिएगा ज़रा। कहने लगा कि ये कुत्ता जो है ना, ये लैला की गली से होकर आया है, इसलिए मैं इसके पैर चूम रहा हूँ। अगर इंसानी मोहब्बतों का इजहार इस तरह हो सकता है, इतनी शिद्दत है इंसानी मोहब्बत में, तो फिर अल्लाह से मोहब्बत कैसी होनी चाहिए? उससे मोहब्बत का इजहार हमें किस तरह करना चाहिए? एक मोमिन बंदे को अल्लाह से मोहब्बत और अल्लाह के घर से कितनी मोहब्बत होनी चाहिए? और अल्लाह के घर से मोहब्बत क्या चीज़ है कि आप वहाँ जाए, नमाज अदा करें, बैठे, इबादत करे, दूसरों के साथ अच्छे तरीके से पेश आए, सलाम दुआ करे और अल्लाह के दिए हुए माल में से अल्लाह के घर पर खर्च करे। ये है मोहब्बत और ये ही है मोहब्बत का इजहार भी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स फजर की नमाज पढ़कर अपनी जगह पर बैठा रहे, सूरज तुलू होने तक जिक्र व अज़कार करता रहे, इबादत करता रहे, फिर 2 रकत नफल पढ़ ले, तो 2 रकत पढ़ने पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक हज और एक उम्रे का सवाब अता फरमाएगा। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ये कोई मुश्किल काम है? आप मुझे बताएं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इतनी आसानियाँ रखी हैं, इतनी आसानियाँ रखी हैं कि अमल थोड़ा लेकिन अजर ज़्यादा है। ये तो हम ही हैं जो अमल नहीं करते। हमारा दीन बड़ा खूबसूरत है और ये फजीलत इसलिए बताई ताकि ईमान वालों को मस्जिद में बैठने का शौक पैदा हो। लेकिन आप मुझे बताएं कि आज कितने लोग हैं जो मस्जिद में बैठते हैं, जो मस्जिद जिन्हें मस्जिद में बैठने की आदत है। हम टीवी के आगे बैठ जाएंगे, मोबाइल लेके बैठ जाएंगे, अपना कोई ज़रूरी काम है वो लेके बैठ जाएंगे, लेकिन मस्जिद में जाएं तो बस नमाज अदा कीजिए चलो जी, और कईयों को तो वो भी तौफीक नहीं मिलती। चले, ये तो बात होगी ना मर्दों की। पहले ज़माने में औरतें जो होती थी ना, वो भी सुबह के वक्त जब मस्जिद खाली होती थी ना, तो मस्जिद में झाड़ू लगाया करती थी। एक सहाबिया थी जो मस्जिद नबवी की सफाई किया करती थी। तो जब उनका इंतकाल हुआ तो हजूर अलैहिस्सलाम को बाद में खबर मिली, तो आपने फरमाया कि मुझे क्यों नहीं बताया, मैं उसका जनाजा खुद अदा करना चाहता था। लेकिन आज कौन सी औरत है कि जिसके दिल में ये शौक पैदा हो कि वो अल्लाह के घर की सफाई करे? चले, औरतें तो एक तरफ, मैं अपनी नौजवान नस्ल से ये पूछती हूँ कि आपने अपने जिम्मे कौन सा काम लिया हुआ है मस्जिद का? हसरतें ही खत्म हो गई हैं। कभी आपने सोचा है, कभी ये इरादा किया है कि मैं रोजाना मस्जिद की सफाई करूंगा, या मैं रोजाना वजू खाना धो दूंगा, या मैं कलीन साफ कर दूंगा, या मैं सफ़े बिछा दूंगा? जब हम घर बनाते हैं तो हमारा अमल क्या होता है कि ये बेडरूम है, ये गेस्ट रूम है, ये बहन भाइयों का कमरा है, ये वालदैन का कमरा है, ये स्टोर रूम है। लेकिन कभी आपको ये ख्याल आया कि एक छोटा सा अपने घर में कॉर्नर ऐसा भी बनाए जहां अल्लाह की इबादत कर सके, जहां आप अल्लाह से मुलाकात कर सके? आप गेस्ट रूम बनाते हैं, बेडरूम्स बनाते हैं, तो अपने घर में एक ऐसा कॉर्नर बनाए जहां आप नमाज अदा करें, उस जगह को इबादत गाह बनाए।
آج ہم کیوں برباد ہوتے جا رہے ہیں؟ کیوں میاں بیوی میں اتنی لڑائیاں ہیں؟ کیوں اولاد اور والدین کے درمیان اتنے فاصلے ہیں؟ کیوں ہر بندہ پریشان ہے؟ کیوں ہر بندے کا دل کرتا ہے کہ وہ اپنا گھر ہی چھوڑ کے چلا جائے؟ کیونکہ ہم نے اللہ کے گھر کو آباد کرنا چھوڑ دیا ہے۔ جی ہاں، یہی وجہ ہے کہ ہم نے اللہ کے گھر کو آباد کرنا چھوڑ دیا ہے، اسی لیے ہمارا دل نہیں لگتا، اسی لیے ہمارا دل بے چین اور پریشان رہتا ہے۔ اللہ رب العزت نے اپنے پیارے حبیب کے ذریعے ایک بات بتا دی ہے، سادہ سی بات ہے کہ جو اللہ کے لیے مسجد بنائے گا، اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنائے گا۔ اب دیکھیں، ہر بندہ تو اللہ کا گھر نہیں بنا سکتا، یعنی پوری مسجد تو تعمیر نہیں کروا سکتا، لیکن یہ ہے کہ آپ کو جتنی توفیق ملے، جتنی بھی توفیق ملے، اگر اللہ رب العزت نے آپ کو 100 دیا ہے تو اس میں سے چاہے 10 ہی آپ اللہ کی راہ میں خرچ کریں، لیکن کریں ضرور۔ اور یہ یاد رکھیں کہ ہمارا اپنا کچھ نہیں ہے، اللہ کے دیے ہوئے میں سے اس کی راہ میں خرچ کریں۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قسم اٹھا کر فرمایا ہے کہ جو شخص اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے نا، اللہ تعالیٰ اس کے مال میں کمی نہیں ہونے دیتا۔ اور ہماری مالی پریشانیاں اس لیے ہے کہ ہم اپنے کھانے پینے پہ تو ہزاروں لگاتے ہیں، اپنے لائف سٹائل کا ہمیں بڑا خیال ہوتا ہے، اپنے پہننے اوڑھنے کا، اپنے کھانے پینے کا ہمیں بڑا خیال ہوتا ہے، لیکن ہم نے کبھی یہ سوچا ہی نہیں کہ ہم اللہ کی راہ میں کتنا دے رہے ہیں، کہ دے بھی رہے ہیں یا نہیں دے رہے۔ آج گھر گھر میں کیبل لگی ہوئی ہے، غریب سے غریب بھی ہے نا، اس کے گھر میں بھی LCD ہے، کیبل لگی ہوئی ہے، کیبل والی کو فیس جا رہی ہے نا، کیبل نہیں تو اب نیٹ آ گیا ہے، وائی فائی لگا ہوا ہے، وائی فائی والے کو فیس جاتی ہے نا، ہر ماہ جاتی ہے۔ یہ وائی فائی کیبل کے علاوہ بھی ہماری بہت زیادہ فضولیات ہے، یقین کریں بہت زیادہ فضولیات کو ہم نے اپنے سروں پہ سوار کر لیا ہے۔ کوئی شادی بیاہ آ جائے تو تھوڑی سلامی نہیں دینی ہے، زیادہ سلامی دے کے یعنی کہ ہمارا نام ہو، اور پھر ہمارے دلوں میں یہ بھی ہوتا ہے یہ ہمارے گھر کی شادی پہ آئیں گے تو یہ اس سے زیادہ لے کے آئیں گے۔ اچھا، اب یہی عمل دیکھیں کہ آپ کسی کو دے رہے ہیں تو آپ کے دل میں یہ ہے کہ یہ جب میرے پاس آئے گا تو مجھے زیادہ دے گا، تو کیا آپ کو اللہ پہ یقین نہیں ہے؟ کیا آپ کو اللہ پہ اعتبار نہیں ہے کہ میں اللہ کی راہ میں دوں گا تو اللہ اس سے زیادہ مجھے دیں گے؟ آپ اللہ پر یقین کریں، اللہ پر بھروسہ کریں اور اس کی راہ میں خرچ کرنا سیکھیں، اپنی عادت بنائیں اس کی راہ میں خرچ کرنا، پھر دیکھیں کہ آپ کی زندگی میں سکون کیسے آتا ہے۔ خدا را اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرے، یہ نہ ہو کہ وہ وقت آن پہنچے کہ جب ہم کہیں کہ کاش میں نے خود کو بدلنے کی کوشش کی ہوتی، کاش میں نے اللہ کی راہ میں دیا ہوتا، کاش میں نے، پھر ہمارے پاس پچھتاوے کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا، یہ ایک کاش ہی ہمارے پاس بچ جائے گا۔ اس وقت کو یاد کرے اور خود کو بدلنے کی کوشش کرے۔